अल्लाह पाक हमें बहुत जल्द गाड़ी भी देगा। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप बिल्कुल खैरियत के साथ होंगे। यार सुबह सुबह मैंने नहा लिया है, सर्दी बहुत ज्यादा थी मगर गर्म पानी से नहाया हूं तो मजा आ गया। ये देखें माशाल्लाह धूप कितनी प्यारी निकली हुई है और धूप में खड़े होकर तो और भी मजा आ रहा है। और यहाँ पे अम्मी जान माशाल्लाह साग बना रहे हैं। ये सुबह सुबह पालक मैंने काट कर दी थी। ये देखे कल मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे सारी पालक लगी हुई थी मगर इस वक्त यहाँ पे कुछ भी नहीं है क्योंकि मैंने सारी पालक यहाँ से काट ली है और अम्मी जान को दे दिया क्योंकि वो साग बना रहे हैं आज। ये देखे जनाब साग बन रहे हैं, लकड़ियों से आग जलाई हुई है और इसके अंदर चेक करें साग। ये कोला पानी का भर के इसलिए रखा है कि ऊपर थोड़ा वजन आए। ये देखे जनाब, ओए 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 कितना बड़ा देश का भरा हुआ है साग से। ये मुझे तो लग रहा है तकरीबन 15 दिन निकल जाएंगे। ये साइंस देखें, कोला पानी का भर के ऊपर रखा हुआ है ताकि जो है ना इसका ढक्कन के ऊपर वजन आता रहे। चलें जी बाहर, अभी जो है ना सुबह सुबह मैं हल्का फुल्का नाश्ता कर लूँ क्योंकि 10 बज गए। नाश्ता वगैरह हमने कुछ नहीं किया, अभी लाहौर वाली आदत गई नहीं है। 20-22 दिन लाहौर में गुजरे हैं, वही आदत वहाँ पे थोड़ा लेट नाश्ता करते थे। तो नाश्ता मेरे सामने आ गया, गर्मा गर्म रोटी है और जनाब ये है आलू मटर का सालन। तो मैं जल्दी से कर लेता हूँ नाश्ता। यहाँ से उठा लेता हूँ मैं ये वाली चेयर, बाहर धूप में बैठ के नाश्ता करते हैं आज। लें जी हमारी चेयर आ गई बाहर। मैंने आज सुबह सुबह नहा क्यों लिया है इतनी जल्दी, मैं आपको बताता हूँ, पहले नाश्ता कर लूँ। यहाँ पे ना ये जग और बाल्टी के अंदर पानी भर के रखा हुआ है क्योंकि पानी ठंडा हो जाता है अंदर पड़ा पड़ा, और यहाँ पे धूप है तो पानी गर्म भी हो जाएगा। यहाँ से डालते हैं पानी। ओए होए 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 होए, सर्दियों में पानी आपको पता है ठंडा पीने का दिल भी नहीं करता और वैसे भी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने भी रोटी खानी? चलो जी इसको पहले रोटी देते हैं। ये हमारा बालू है निका सा। आप बालू हैं? निके जे बालू हैं? अच्छा, इसको ना थोड़ा सा सारण लगा के वैसे हाथ में पकड़ा देते हैं। दायां हाथ कौन सा है? दायां हाथ आपका सीधा हाथ कौन सा है? ये वाला, शाबाश। ये लो, चलो जी मौज करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी नाश्ता वगैरह कर लिया है और अभी जो है ना मैं और बेगम जा रहे हैं शहर की तरफ। वहां से कुछ सामान लाना था और कुछ शॉपिंग वगैरह बेगम ने करनी है तो इंशाल्लाह भी चलते हैं। और कल मैंने आपको बताया था कि हम ना वो पजीरी बना रहे हैं, जिसे पिनिया भी बोलते हैं, पजीरी भी बोलते हैं। उसके लिए भी कुछ चीजें लानी है, मजीद ड्राई फ्रूट्स वगैरह। अभी लिस्ट बना रही है, मैं आपको दिखाता हूँ कि लिस्ट क्या क्या है। ओए होए होए होए, ये देखे जनाब यहाँ पर सारी चीजें लिखी हुई है, खजूर, बादाम, अखरोट। ये लिस्ट है, ये सारा सामान लेके आना है। अभी इसकी पिक्चर्स ले लिया मोबाइल के अंदर, तो अभी इंशाल्लाह निकलते हैं। अच्छा मैं जो है ना ये ड्रेस चेंज कर लेता हूँ क्योंकि ये मेरा नाइट ड्रेस है, यानी कि घर में छोटे मोटे काम करने के लिए पहनना। ये भी साफ सुथरा है मगर बेगम साहबा ने बोला कि आप ये वाला ड्रेस पहने, तो चले मैं अभी जल्दी से इसको पहन लेता हूँ। चले अभी इसको जल्दी से पहन लेते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चले जी कपड़े हमने चेंज कर लिए हैं और अभी ऊपर से मैं ये वाला कोट पहन लेता हूँ क्योंकि सर्दी भी बाहर लगेगी। मोटरसाइकिल पे जो हमने जाना है। नहीं जी मैं बिल्कुल रेडी हो गया हूँ। यहाँ से उठा लेता हूँ अपना पर्स और यहाँ से उतार लेता हूँ अपना मोबाइल। ये देखिए 11:05 हो गए हैं। टाइम भी बहुत थोड़ा है क्योंकि जोहर की नमाज से पहले पहले वापस भी आना है हमने। तो चलें अभी इंशाल्लाह निकलते हैं। साथ जाना तो अम्मी जी ने भी था मगर आज अम्मी जी साग बना रहे हैं और वैसे भी जो है ना 3 लोग बाइक पर बैठकर जाना भी 3 लोगों के लिए मुश्किल होता है, तो इसलिए मैं और बेगम आज जा रहे हैं। तो फिर इंशाल्लाह अम्मी जी के साथ कल या किसी और दिन इंशाल्लाह चले जाएंगे। ठीक है अम्मी जी? अच्छा दुआ करियो अल्लाह खैर करे। अच्छा इतना सारा साग क्यों बना रहे? कितने दिन लंघ जाएंगे? अच्छा तकरीबन फिर भी हफ्ता तो लग ही जाऊगा। अभी हफ्ते का जो है ना साग हमारा रेडी होने वाला है। इसको फिर पका के रख लेना है, जब दिल करे थोड़ा सा निकाल के गर्म करके। और हाँ साथ जो कल मैंने आपको दिखाई थी ना छलियां पड़ी हुई थी, उसके दाने निकाल के रखे हुए थे, उसका आटा चक्की से पिसाकर और मकई की रोटी के साथ जो है ना साग, इसका अपना ही मजा होता है। ये देखे मैंने कल बाइक वाले दस्ताने भी लगा लेते क्योंकि बाहर जाना होता है नमाज पढ़ाने के लिए मस्जिद में, तो हाथों को ना ठंड बहुत ज्यादा लगती है। तो ये दस्ताने पड़े हुए थे मेरे पास, तो मैंने इनको ना कल ही लगा लिया था रात को, क्योंकि रात में जब इशा की नमाज पढ़ने जाता हूँ ना तो उस वक्त सर्दी बहुत ज्यादा होती है। फैमिली के साथ जब भी शॉपिंग करने के लिए जाना हो ना तो छोटी सी गाड़ी होनी चाहिए बंदे के पास, ताकि आराम से बैठ के जो है ना बापर्दा तरीके से बंदा चला जाए। बाइक पे थोड़ा रिस्क होता है, तो चले अल्लाह पाक देगा। दुआ करें यार आप लोग। अच्छा मुझे दुआ करें अल्लाह पाक सानू भी गाड़ी दे।
بس آپ لوگ ہی دعا کریں, امی جی نے دعا کر دی, انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں بہت جلد گاڑی بھی دے گا. بیگم صاحبہ ابھی ریڈی ہو رہی ہیں, بس نکلنے لگے ہیں, جلدی کر لیں سرکار, 1 بجے واپس بھی آنا ہے. اچھا بیگم صاحبہ جب تک ریڈی ہو رہی ہیں میں آپ کو ایک بات بتا دوں, لوگ نا اکثر یار مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ اتنی جلدی وائرل کیسے ہو گئے. ابھی کچھ منٹ پہلے میسج آیا کہ آپ اتنی جلدی کیسے وائرل ہو گئے, ہمیں بتا دیں, منتیں کرتے ہیں. پھر جب میں کوئی اس طرح کا میسج کروں آگے کہتے ہیں نہیں جی آپ وائرل ہو گئے تو آپ ابھی کچھ بات نہیں بتاتے. دیکھیں میری بات سنیں, میں آپ کے ساتھ مخلص ہوں, اپنی آڈینس کے ساتھ میں بالکل مخلص ہوں. کوئی بھی ایسی بات میں نہیں آپ کو بتاتا یا نہیں میں کرتا کہ جو مجھے پتا ہو اور میں آپ کو غلط بتا دوں, نہیں ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں میں نے آپ کو وائس ایڈیٹنگ کا کورس سکھایا, بالکل ویسے سکھایا جیسے میں کرتا ہوں. اور دوسری بات, مجھے سوشل میڈیا پر 6 سال ہو گئے, یقین کریں 6 سال میں نے اتنی محنت کی, ہر طرح کا کنٹینٹ بنایا, فنی بھی بنایا, اس کے بعد موٹیویشنل, اس کے بعد اپنی اسلامک بھی میں نے بنایا. تو میں نے منی ولاگ جب سٹارٹ کیا نا تو مجھے اچھا رسپانس ملا اس نش کے اندر, تو میں نے اس کو سٹارٹ کر لیا. دیکھیں یہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی بندہ یہ کام کرے تو اس کا وہ کام چل جائے, ہاں اس کو چینج کریں. بعض اوقات پہلی دفعہ کوئی محنت کرے اس کو اس کا پھل مل جاتا ہے, بعض اوقات چینج کرنے سے انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار یہ والا کنٹینٹ جو ہے نا میرا آڈینس دیکھ رہی ہے. اور یہ بات میری یاد رکھنا کہ کنٹینٹ آپ کا وہی چلے گا جس کو آڈینس دیکھے گی. کوئی اس کے بغیر چارہ نہیں ہے کہ آپ کا کنٹینٹ کوئی دیکھے نہ, کسی کو پسند نہ ہو اور آپ کا کنٹینٹ یا آپ کی ویڈیو وہ وائرل ہو جائے. ایسا نہیں ہو سکتا. یہ جو پلیٹ فارم ہوتے ہیں ٹک ٹاک, یوٹیوب, انسٹاگرام, فیس بک, یہ جتنے پلیٹ فارم ہیں نا یہ آڈینس کے بیس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. جس کو آڈینس دیکھتی ہے, لائک کرتی ہے, کمنٹ کرتی ہے, ایٹومیٹکلی اس کی ویڈیو جو ہے نا وہ آگے پروموٹ کر دیتے ہیں, آگے بھیج دیتے ہیں. یہ سسٹم ہی اس طرح کا کام کر رہے ہوتے ہیں. تو پھر اس میں میرا یا آپ کا یا کسی اور کا کوئی کردار نہیں ہوتا کہ نہیں جی آپ کوئی ایسی ٹرک لگا رہے ہیں, آپ کوئی ایسا وہ کوئی سسٹم ہے یا کوئی ایسا سیٹنگ ہے. ایسی کوئی سیٹنگ نہیں ہوتی ویڈیو کو وائرل کرنے والی. ہاں یہ ٹپس اینڈ ٹرکس یہی ہوتے ہیں کہ اپنی ویڈیو کو اچھا بنائیں, اپنی طرف سے آپ جتنی مرضی اچھی بنا لیں, اس کو لوگ نہیں دیکھیں گے اس کا مطلب ہے آپ کی ویڈیو اچھی نہیں ہے. تو دیٹس آل, ویڈیو اچھی بنائیں, ایٹومیٹکلی انشاءاللہ آپ بھی وائرل ہو جائیں گے. اور کام اچھا کریں جو دین اسلام کے بھی مطابق ہو, ایسا کام کریں جو ذریعہ گناہ یا ذریعہ عذاب کا باعث نہ بنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تے کچھ اور لے تم دس دیو. امی جی سے پوچھ رہا ہوں کہ جاتے ہیں تو کوئی چیز بتا دیں, رہنا جائے کوئی ضروری ہو. باقی لسٹ وغیرہ تو بنا لی ہم نے, کیونکہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ شہر میں جب جائیں نا جو چیز لانی ہے وہ بھول جاتی ہے, تو اس سے پہلے لکھ کے لے جاتے ہیں کہ بعد میں پریشانی نہ ہو وہاں جا کر. لیں جناب باہر کے موسم کا نظارہ بھی کر لیں, ماشاءاللہ کتنا سبزہ ہے ہر طرف. اور یہ ہے درمیان میں کچی سڑک جو مین روڈ سے ہمارے گھر کی طرف آتی ہے نا, یہ وہ والی سڑک ہے. ایک شبے تار ہے اور ایک غار ہے. لیں جی ہم پہنچ گئے اپنے شہر کے مین بازار میں. اخروٹ 300 گرام. جی ہمارا سامان وغیرہ پیک ہو رہا ہے ماشاءاللہ. لیں جی ہمارا سارا سامان تقریباً ریڈی ہو گیا. یہ لیے ہم نے کھجور ڈبے والی. اچھا بھی تقریباً ہم نے شاپنگ وغیرہ ساری کر لی ہے. اس وقت جوتیوں والی دکان پہ کھڑے ہیں. یہاں سے بیگم صاحبہ کے لیے ایک جوتی لینی ہے, تو اس کے بعد انشاءاللہ پھر نکلتے ہیں گھر کی طرف. شہر سے ہم واپس آ گئے ہیں, جو بھی سامان وغیرہ لینا تھا سارا لے لیا ہے. تو وہاں سے جو ہے نا بیگم صاحبہ کی جوتی لی ہے, تو لینے کے بعد جو ہے نا ہم اگلی شاپ پر گئے, تو جوتی جناب وہیں پہ رہ گئی. ابھی میں نے اس کو کال کی ہے تو اس نے بولا کہ جوتی یہاں پہ پڑی ہوئی ہے. میں نے بولا یار اپنی کسٹڈی میں رکھ لیں, پھر آتے جاتے لے جائیں گے. ابھی اس وقت نماز کا ٹائم ہو گیا, میں جا رہا ہوں نماز پڑھنے کے لیے. جی فائنلی یہ ہمارا سامان تقریباً آ چکا ہے, اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر ہم یہ انشاءاللہ اس کی تیاری شروع کر دیں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ یہ بنتی کیسی ہے, اس کا طریقہ کار کیا ہے, ساتھ ساتھ آپ کو ریسپی بھی بتائیں گے کیونکہ اس کی ریسپی صرف امی جان کو پتا ہے. اللہ اکبر. اچھا یار آج کا ولاگ میں یہاں پہ اینڈ کرتا ہوں کیونکہ ابھی بہت سارا کام باقی ہے. امی جی ساگ بنا رہے ہیں, انہوں نے مجھے بولا کہ اس کو نا آپ گھوٹا دیں, جیسے کہ نا وہ ساگ کو پکانے کے بعد گھوٹا دینا ہوتا ہے, وہ بالکل باریک ہو جاتا ہے. تو ابھی میں وہ کام بھی باقی ہے. دوسرا جو ہے نا ساتھ ساتھ ولاگ کو ایڈٹ بھی کرنا ہوتا ہے, اور دوسرا ولاگ میں نے یہیں سے نیکسٹ شروع کرنا ہے کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ 8 سے 15 منٹ کے اندر اندر جو ہے نا ہمارا ڈوریشن ولاگ کا رہے, اور اسی پر انشاءاللہ ہم کنسسٹنٹ رہیں, اسی کو ریگولر لے کر چلیں. تو آپ لوگوں نے دعا بھی کرنی ہے, سپورٹ بھی کرنی ہے, لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا. تو انشاءاللہ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.